इराकी प्रेसिडेंट सद्दाम हुसैन शायद कभी भी अमेरिका की पकड़ में नहीं आते अगर उनको मस्कूफ नामी ये इराकी डिश पसंद ना होती। 32 हफ्तों तक यूएस आर्मी ने एड़ी चोटी के जोर लगाकर देख लिए, लेकिन इराक के फॉर्मर प्रेसिडेंट सद्दाम हुसैन की कोई खबर नहीं थी। इस मिशन पर ना सिर्फ यूएस मिलिट्री दिन रात काम कर रही थी, बल्कि यूएस स्पेशल फोर्सेस, CIA, डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी, नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी और FBI का भी काफी बड़ा रोल था। हजारों की तादाद में इन इदारों के लोग सिर्फ एक शख्स को ढूंढ रहे थे, सद्दाम हुसैन। अमेरिका को इस शख्स से ऐसा क्या खतरा था और बिल आखिर उन्होंने सद्दाम हुसैन को जमीन से 6 फुट नीचे एक छुपी हुई कब्र के अंदर कैसे ढूंढ निकाला। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, ये कहानी शुरू होती है अमेरिका में हुए 9/11 अटैक्स के बाद, जब अलकायदा ने न्यूयॉर्क और वाशिंगटन DC पर हमले किए थे। इस वाक़े को लेकर अमेरिका का गुस्सा पूरी दुनिया ने देखा। उस वक्त अमेरिकन प्रेसिडेंट जॉर्ज बुश ने डिसाइड किया कि जो भी टेररिज्म को सपोर्ट करेगा उसको टारगेट किया जाएगा। बेशक सद्दाम हुसैन, जो उस वक्त इराक के डिक्टेटर थे, डायरेक्टली 9/11 में मुलव्विस नहीं थे, लेकिन अमेरिका को लगता था कि सद्दाम हुसैन मुख्तलिफ टेररिस्ट ग्रुप्स को इनडायरेक्टली सपोर्ट करते हैं। पर इराक पर डायरेक्टली हमला करने के लिए ये इल्ज़ाम काफ़ी नहीं था। ये बात तो कंफर्म थी कि यूएस इराक में सद्दाम हुसैन का होल्ड ख़त्म करना चाहता है, जो पिछले 24 सालों से वहाँ मुख्तलिफ रोल्स में हुकूमत कर रहे थे। लिहाजा इराक में सद्दाम हुसैन की हुकूमत ख़त्म करने के लिए और वहाँ हमला करने के लिए यूएस को कोई ठोस वजह चाहिए थी, जिसके लिए अमेरिका ने ये दावा करना शुरू किया कि सद्दाम हुसैन इराक में वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन छुपा रहा है, यानी कि न्यूक्लियर वेपन्स। इसी दावे को बुनियाद बनाकर मार्च 2003 में अमेरिका ने इराक पर हमला कर दिया। इस काम में अमेरिका का साथ दिया यूके, ऑस्ट्रेलिया और पोलैंड की मिलिट्री ने, जो लड़ते लड़ते सिर्फ 3 हफ्तों में इराक के कैपिटल बगदाद तक पहुंच गए। इराक पर हमले के पहले ही दिन प्रेसिडेंट सद्दाम हुसैन कहीं रूपोश हो गए, और जब अमेरिकन मिलिट्री बगदाद पहुंची तो उन्हें सद्दाम हुसैन का कहीं कोई नामो निशान नहीं मिला। यूएस टैंक्स और ट्रूप्स ने बगदाद पर कब्जा करके सद्दाम हुसैन का 24 साला तख्त उलट दिया। वहाँ के मशहूर फिरदौस स्क्वायर पे सद्दाम हुसैन का स्टैचू भी ट्रूप्स ने गिराकर अपनी जीत सेलिब्रेट की। पर सद्दाम हुसैन का स्टैचू तो गिर चुका था, लेकिन असली सद्दाम हुसैन को ढूंढकर गिराना शायद इतना आसान नहीं होने वाला था। अब सद्दाम और उनकी गवर्नमेंट के टॉप ऑफिशियल्स को ढूंढना यूएस मिलिट्री की अव्वलीन तरजीह थी। यूएस मिलिट्री के एक एक सोल्जर को फुल पावर दी गई कि सद्दाम और उनके 51 ऑफिशियल्स को कहीं भी देखा जाए तो उन्हें जिंदा या मुर्दा किसी भी हालत में पकड़कर पेश किया जाए। पर इन मोस्ट वांटेड की लिस्ट में टोटल 52 ऑफिशियल्स थे। इनके चेहरे हर किसी को याद करवाने के लिए ताश के स्पेशल पत्ते प्रिंट करवाए गए, जिनमें सद्दाम हुसैन और उनके 51 ऑफिसर्स की तस्वीरें प्रिंट करवाई गई। क्योंकि प्लेइंग कार्ड्स में भी टोटल 52 पत्ते होते हैं और मोस्ट वांटेड की लिस्ट में भी 52 नाम ही थे। इससे सोल्जर्स फारिग टाइम में जब गेम खेलते तो उनको अपने टारगेट्स का चेहरा बार बार देखकर याद हो गया था। अगले कई महीनों तक यूएस मिलिट्री ने इराक का चप्पा चप्पा छान मारा, घरों पे छापे मारे, रिश्तेदारों से इन्वेस्टिगेशन हुई, शॉप्स, कॉलेजेस, मस्जिदें, कुछ नहीं छोड़ा गया। उनको सिर्फ इतना मालूम था कि सद्दाम है तो इराक में, लेकिन आखिर है कहाँ। कई महीनों तक ये सिलसिला चलता रहा, लेकिन सद्दाम हुसैन और उनके 2 बेटों का कोई अता पता ना चल सका। इसके बाद यूएस ने अनाउंस किया कि जो भी सद्दाम हुसैन या उनके बेटों के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन देगा उसको $55 मिलियन का इनाम दिया जाएगा। 15 मिलियन डॉलर्स उनके बेटों पर और $25 मिलियन का इनाम सद्दाम हुसैन पर रखा गया। इराक में कई लोग खुद सद्दाम हुसैन के खिलाफ थे, और इसी वजह से अमेरिका को यकीन था कि पैसों की लालच में ही सही, लेकिन कोई न कोई इंफॉर्मेशन जरूर मिलेगी। और ठीक ऐसा ही हुआ। एक शख्स यूएस मिलिट्री बेस पर गया और कहा कि सद्दाम हुसैन के दोनों बेटे उदय और कुसे मेरे घर में मौजूद हैं। पहले तो किसी को यकीन नहीं हुआ, लेकिन जब यूएस मिलिट्री ने उस घर को चारों तरफ से घेरा तो मालूम पड़ा कि वाकई उदय और कुसे वहां मौजूद हैं।
وہ سیدھی طرح باہر نکلنے کو راضی نہیں تھے کیونکہ وہ بھی پوری طرح ہتھیاروں سے لیس تھے۔ لہٰذا کئی اٹیمپٹس کرنے کے بعد گھر پر میزائل اٹیک کیا گیا۔ سولجرز جب گھر کے اندر گئے تو انہیں ادے اور کسے دونوں کی ڈیڈ باڈیز ملی، یعنی صدام حسین کا ٹھکانہ معلوم کرنے کی جو آخری امید تھی وہ بھی چلی گئی۔ لیکن یو ایس ملٹری نے اس کو اپنی ہار تسلیم نہیں کیا۔ دوسری طرف صدام حسین کے کئی ساتھیوں کو ڈھونڈ کر زندہ اریسٹ بھی کیا گیا تھا، لیکن کہیں سے بھی کوئی انفارمیشن نہیں ملی۔ اب 4 مہینے گزر چکے تھے اور بات یہاں تک پہنچ گئی کہ یو ایس ملٹری اب یہ سوچنے لگی کہ شاید صدام حسین بھی کسی حملے میں مر چکا ہے۔ یہی سوچتے ہوئے یو ایس ملٹری کی کوششیں بھی کم ہونے لگی۔ نہ تو کسی ملٹری آپریشن اور نہ ہی کوئی انٹیلیجنس رپورٹ صدام حسین کے زندہ ہونے کا اشارہ دے رہی تھی، پر اسی دوران ایک آڈیو ٹیپ نے سارا پلاٹ ہی بدل دیا۔ یہ آڈیو ٹیپ تھی صدام حسین کی، جس میں وہ اپنے دونوں بیٹوں کی موت پر دکھ کا اظہار کر رہا تھا۔ اس آڈیو ٹیپ کا مطلب تھا کہ صدام حسین ابھی بھی زندہ ہے۔ امریکہ نے ایک بار پھر سے صدام حسین کو ڈھونڈنے کی کوششیں تیز کر دی اور اس کے سر پر جو $25 ملین کا انعام تھا اسے بڑھا کر $30 ملین کر دیا گیا، اور ساتھ ہی انفارمیشن دینے والے کو یو ایس سٹیزن شپ دینے کا وعدہ بھی کیا گیا۔ اتنی بھاری رقم کی لالچ میں ہر کوئی اپنی قسمت آزمانے لگا۔ عراقی لوگوں نے الٹی سیدھی انفارمیشن دینا شروع کر دی، اس امید میں کہ اگر وہاں سے صدام حسین پکڑا گیا تو ان کو انعامی رقم ملے گی، پر اس سے امریکہ کا کام اور زیادہ مشکل ہو گیا۔ تاش کے پتوں پر چھپے تقریباً تمام لوگ ہی پکڑے جا چکے تھے، صرف کچھ ہی بچے تھے جن میں صدام حسین بھی شامل تھا۔ اسی دوران ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی کے ایک سارجنٹ ایرک میڈوکس نے تاش کے پتوں سے ہٹ کر بالکل الگ سمت میں سوچنا شروع کیا۔ اس نے دیکھا کہ جن لوگوں کو موسٹ وانٹڈ کی لسٹ میں ڈالا گیا تھا وہ موسٹلی صدام حسین کی گورنمنٹ کے ٹاپ آفیشلز تھے۔ ان کی پاور صدام حسین سے تھی، نہ کہ صدام حسین کی پاور ان سے۔ اس وقت صدام حسین کو اگر سب سے زیادہ کسی کی ضرورت ہوگی تو وہ ہیں اس کے باڈی گارڈز۔ صدام حسین کے باڈی گارڈز 3 کیٹیگریز میں بٹے ہوئے تھے۔ ایک اس کے محل کی پروٹیکشن کرتے تھے، دوسرے پہلے سے اس جگہ کو جا کر کلیئر کرتے جہاں صدام کو جانا ہوتا تھا، اور تیسرے تھے حمایہ۔ یہ گارڈز ہر وقت صدام حسین کے ساتھ رہتے تھے، اور اس وقت صدام حسین کو سب سے زیادہ انہی کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ ایرک میڈوکس نے ان گارڈز کو ڈھونڈنے کے لیے صدام حسین کے ہوم ٹاؤن ٹکریت جانے کا فیصلہ کیا۔ وہاں اس نے صدام حسین کے ایک باڈی گارڈ محمد ابراہیم عمر کے بیٹے سے کچھ انٹروگیشن کی، لیکن یہ باڈی گارڈ بھی کہیں مسنگ تھا۔ پھر اس کی ملاقات صدام حسین کے ایک بہت پرانے نوکر سے ہوئی، جہاں سے کچھ خاص تو نہیں، لیکن یہ معلوم پڑا کہ صدام حسین کو مسکوف نامی ڈش بہت پسند ہے، جو کہ عراق میں ایک مچھلی سے بنائی جاتی ہے۔ یہاں میڈوکس کو یاد آیا کہ صدام حسین کے باڈی گارڈ محمد ابراہیم عمر کے بیٹے نے انٹروگیشن کے دوران بتایا تھا کہ اس کے باپ کو فشنگ کا بہت شوق ہے، اور وہ ایک فش فارم کا مالک بھی ہے جو سمیرا نامی شہر میں موجود ہے۔ میڈوکس جب فش فارم پر پہنچا تو وہاں محمد ابراہیم عمر تو نہیں، لیکن 2 مچھیرے ضرور ملے۔ ان مچھیروں کا ڈائریکٹلی ابراہیم عمر سے کوئی تعلق نہیں تھا، پر ان میں سے ایک عراقی گوریلا فائٹر کا کزن نکلا۔ آپ کو یہاں بتاتے چلیں کہ جب صدام حسین کا تخت الٹ دیا گیا تو اس کے کلوز ملٹری آفیشلز نے امریکن ملٹری کے خلاف گوریلا وار شروع کر دی تھی۔ ایسا مانا جا رہا تھا کہ یہ گوریلا فائٹرز ابراہیم عمر کے اشارے پر چلتے ہیں، جو کہ صدام حسین کا سب سے کلوز باڈی گارڈ تھا۔ مچھیرے نے اپنے ایک انکل کا ذکر بھی کیا جس کا گھر بغداد میں ہے۔ میڈوکس نے اپنی ٹیم کے ساتھ بغداد کے اس گھر کو گھیرا، اس امید میں کہ شاید یہاں سے بھی کوئی انفارمیشن مل جائے، اور حیرت انگیز طور پہ ابراہیم عمر وہیں پہ چھپا ہوا تھا۔ ابراہیم عمر صدام حسین کا پرسنل باڈی گارڈ تھا، اور وہ اکثر اپنے فش فارم سے صدام حسین کو مسکوف نامی مچھلی کی ڈش بنوا کر بھیجا کرتا تھا۔ فی الحال وہ امریکن ملٹری کے خلاف ایک گوریلا وار کو لیڈ کر رہا تھا، اور اسی کو ہی صدام حسین کی اصل لوکیشن کے بارے میں پتا تھا۔
अरेस्ट होने के बाद वो कुछ भी बताने को राजी नहीं था, लेकिन जब मैडॉक्स ने उसे इंटेरोगेट किया और ये यकीन दिलाया कि उसे और उसकी फैमिली को यूएस में सिटीजनशिप दी जाएगी, तो फिर उसने बोलना शुरू किया। इब्राहिम ने बताया कि सद्दाम हुसैन अद-दौर नामी टाउन में छुपा हुआ है। उसकी निशानदही पर यूएस ट्रूप्स ने अद-दौर टाउन को सर्च करना शुरू किया। वहां टिग्रिस रिवर के किनारे 2 फार्म हाउस थे, पर दोनों खाली निकले। उस वक्त इब्राहिम उमर, जो ट्रूप्स के साथ मौजूद था, उसने इशारा किया जमीन की तरफ जहां एक रस्सी पड़ी हुई थी। वो रस्सी बहुत लंबी थी और जमीन के अंदर से होती हुई दूर एक स्पाइडर होल के अंदर जा रही थी। इस स्पाइडर होल की एंट्रेंस एक स्टायरोफॉर्म से बंद की गई थी। जब इस सुराख को खोला गया तो अंदर अंधेरे के सिवा कुछ नजर नहीं आया। उसी वक्त एक सोल्जर हैंड ग्रेनेड अंदर फेंकने ही वाला था कि उस सुराख में से 2 हाथ निकलते हुए नजर आए। ये लंबी दाढ़ी वाला एक शख्स था जिसने कहा कि मेरा नाम सद्दाम हुसैन है और मैं इराक का प्रेसिडेंट हूँ। अमेरिकन आर्मी सद्दाम हुसैन को जिंदा पकड़ने में कामयाब हो गई थी। 32 हफ्तों की लगातार कोशिशों के बाद एरिक मैडॉक्स की कोशिशें आखिर रंग ले आईं। बाद में एनालाइज करने पर देखा गया कि अगर मैडॉक्स को ये पता नहीं चलता कि सद्दाम हुसैन को मशकूफ नामी डिश पसंद है, तो शायद वो यहाँ तक कभी नहीं पहुँच पाता। बाद में जिस इल्ज़ाम पर इराक पर हमला किया गया था कि वहाँ सद्दाम हुसैन वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन छुपाए बैठा है, कहीं नहीं मिले। और अमेरिकन प्रेसिडेंट जॉर्ज बुश ने भी इस बात की तस्दीक की कि वहाँ वीडियो अच्छी लगने की सूरत में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो का क्रेडिट ज़ैम टीवी को जाता है।